नाउ स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं कि हाउ टू क्रिएट अ गूगल एडवर्ड. तो बिफोर वी जंप इनटू द इम्प्लीमेंटेशन पार्ट, सिर्फ एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब भी हम एडवर्ड यूज़ करें या कोई एडवर्टिजमेंट के लिए चीज़ यूज़ करते हैं, एंड दिस होल्ड ट्रू फॉर गूगल एडवर्ड ऑल्सो एंड फेसबुक एड ऑल्सो, हम हमेशा एक कंपेन क्रिएट करते हैं. यानी कंपेन से मुराद ही होता है कि वी असाइन सर्टन बजट, वी असाइन, हम कुछ चीज़ें कॉन्फिगर करते हैं फॉर अ पर्टिकुलर डे या फॉर अ पर्टिकुलर स्पैन ऑफ टाइम, डेट्स, और फिर हम उसके हिसाब से अपनी ऑडियंस वगैरह सेलेक्ट करते हैं. तो हमने जब भी कोई मार्केटिंग चीज़, मार्केटिंग से रिलेटेड या एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड चीज़ लॉन्च करनी होती है, तो हम उसको कंपेन बोलते हैं. क्योंकि कंपेन से मुराद ही होती है कि हम कोई नई ऑफरिंग लॉन्च करने जा रहे हैं, इसको अब हम लोग हैंड्स ऑन करके देखते हैं. सो गूगल एडवर्ड पे जाने के लिए आपने कोशिश ये करनी है कि जो आपका जीमेल का एड्रेस आप यूज़ करते हैं, उसी को यूज़ करते हुए आप एडवर्ड पे जाएं. अब आप देखें, टॉप राइट के ऊपर आपको एक कस्टमर आईडी असाइन कर दी गई है. मेरे केस में आईडी है 8222474960. अब यहाँ देखें, आपके पास तीन स्टेप हैं जो आपने करने होते हैं जब आप फर्स्ट टाइम लॉगिन होते हैं. एक अबाउट योर बिजनेस होता है, एक योर फर्स्ट कैंपेन होता है जो ये है, और एक पेमेंट होता है. मैं क्योंकि फॉर द फर्स्ट टाइम लॉगिन नहीं हुआ, तो जब आप फॉर द फर्स्ट टाइम लॉगिन होंगे तो आपसे आपके बिजनेस के बारे में पूछेगा, कुछ डिस्क्रिप्शन पूछेगा. तो जो भी आपका रेलिवेंट बिजनेस है, जिस प्रोडक्ट को आप मार्केट करना चाह रहे हैं गूगल एडवर्ड को यूज़ करते हुए, वो आप लिख देंगे. नेक्स्ट स्टेप ये है, जैसे हमने अभी डिस्कस किया था कि जब भी आप मार्केट करते हैं तो एवरीथिंग इज़ अ कंपेन. तो आप कंपेन को आप क्रिएट करते हैं, उसके बाद आप कंपेन की पेमेंट करते हैं, दैट इज़ द लास्ट स्टेप. सो सबसे पहली चीज़ जो आपने कंपेन को सेटअप करते वक्त आपने बतानी है एडवर्ड में, वो ये है कि व्हाट इज़ योर बजट. आप कितना बजट डेली बेसिस पे खर्च करना चाह रहे हैं इस एडवर्ड कंपेन के ऊपर. अब मैंने फॉर एग्जांपल यहाँ पे 100 लिखा हुआ था, लेट्स सपोज मैं यहाँ पे 300 कर देता हूँ. तो अब आप यहाँ देखें, इट विल रीकैलकुलेट. ये आपको दो चीज़ें बताएगा, एक क्लिक्स पर डे और एक इम्प्रेशंस जो हमने डिस्कस किए थे अभी थोड़ी देर पहले. अगर मैं 300 रुपए पर डे स्पेंड करूंगा इस कंपेन के ऊपर, तो जो डेली पोटेंशियल रीच है वो 71 प्लस क्लिक्स है और 1000 इंप्रेशंस है. इससे मुराद ये है, अगर आसान लफ्जों में आपको बताऊं, कि अगर मैं 300 रुपए एक दिन देने को तैयार हूं गूगल को, तो मेरे पास जो पोटेंशियल क्लाइंट आ सकते हैं मेरी इस कंपेन के थ्रू, एडवर्ड के थ्रू, वो 71 है. 71 पोटेंशियल क्लिक्स हैं, तो वन क्लिक इज एक्चुअली अ पोटेंशियल क्लाइंट, और 1000 से ज्यादा इंप्रेशंस मेरे पास आ सकते हैं. अब देखें, द मोमेंट आई विल चेंज द अमाउंट, लेट सपोज मैं इसको 500 करता हूं, यू विल सी कि ये जो इंप्रेशंस और क्लिक्स हैं, दीज थिंग्स विल यू नो वेरी. अब जैसे ही मैंने 500 पर डे किया, तो 89 हो गए क्लिक्स और 2000 इंप्रेशंस हो गए. तो लेट सपोज मैं यहां पे इसको 150 करता हूं, एंड जो भी क्लिक्स या इंप्रेशंस आते हैं मेरे सामने, सो 50 क्लिक्स, 1000 प्लस इंप्रेशंस, दैट्स द फर्स्ट थिंग यू हैव टू कॉन्फिगर. मैं इसको सेव किया, उसके बाद मैं आगे मूव होता हूं कि चूज योर टारगेट ऑडियंस. अब टारगेट ऑडियंस का कॉन्सेप्ट ये है कि फॉर एग्जांपल हर चीज हर जगह के लिए सूटेबल नहीं होती. यानी फॉर एग्जांपल इफ आई एम इंटरेस्टेड इन ट्रैवलिंग फॉर एग्जांपल, तो बीइंग अ ट्रैवलर मुझे ये फाइंड आउट करना है कि दुनिया की टॉप डेस्टिनेशंस किधर हैं. फॉर एग्जांपल यूरोप इज अ वेरी ब्यूटीफुल कंट्री, मेरा कोई प्रोडक्ट है जो ट्रैवलिंग से रिलेटेड है या जर्नी से रिलेटेड है, तो मैं चाहूँगा मेरे प्रोडक्ट यूरोप में ज़्यादा, फॉर एग्जांपल दे यूरोपियन गाइज आर मोर ट्रैवल फ्रीक, वो ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, दे लव टू ट्रैवल फॉर एग्जांपल मोर एज कम्पेयर टू एशियंस. तो जो भी मेरे प्रोडक्ट की ऑडियंस है, फॉर एग्जांपल मैं क्रिकेट से रिलेटेड कोई चीज़ मार्केट करना चाहता हूँ, तो आई नो कि एशियन कंट्रीज़ के अंदर पाकिस्तान फॉर एग्जांपल, इंडिया, श्रीलंका, बांग्लादेश, यहाँ पे ज़्यादा ऑडियंस है, यूजर्स भी पोटेंशियल ज़्यादा हैं. तो मैं यहाँ पे अपने प्रोडक्ट की या जो कंपेन है उसकी लोकेशन मैं पाकिस्तान भी कर सकता हूँ, ऑल कंट्रीज़, यानी मैंने जब ऑल कंट्रीज़ किया तो इसका मतलब है पूरी दुनिया. तो ये डिपेंड करता है कि मैं क्या प्रोडक्ट ऑफर कर रहा हूँ. ऑब्वियसली ये वेरी करेगा उन चीज़ों के ऊपर जो आप ऑफर कर रहे हैं. मैं ऑल कंट्रीज़ पर क्लिक किया तो उसने मुझे कहा, जी जो बजट आपने सेट किया है
اس کے حساب سے 149 کلکس اور 2000 ٹو کے سے منا 2000 امپریشنز پر ڈے آپ ریچ کر سکتے ہیں. میں فار ایگزامپل ابھی فار دا ٹائمنگ پاکستان ہی کلک کرتا ہوں, تو لیٹ سی کہ یہ مجھے 50 کلکس اور 1K امپریشنز. آپ یہ چیز دیکھیں کہ جو بجٹ میں چینج نہیں کر رہا لیکن جو کلکس اور امپریشنز ہیں وہ لوکیشن کی بیسس پہ چینج ہو رہے ہیں. اگر میں پوری دنیا کو کلک کر رہا ہوں تو کلکس اور امپریشنز زیادہ ہو رہے ہیں. اگر میں ایک اسپیسیفک کنٹری کو کر رہا ہوں فار ایگزامپل پاکستان تو کلک اور امپریشن کم ہو رہے ہیں. اس پوری کہانی میں جو مت ہے وہ یہ ہے کہ گوگل ول نیور ایور ٹیل یو کہ کس پروسیس کے ذریعے, کس الگوریدم کے ذریعے یہ کلکس کم زیادہ ہو رہے ہیں. ہم صرف یہ گیس کر سکتے ہیں کہ اگر ایک پرٹیکولر کنٹری کو ہم ٹارگٹ کر رہے ہیں تو کلک زیادہ مہنگے ہیں, اگر ہم زیادہ کنٹریز کو ٹارگٹ کر رہے ہیں تو کلک سستے ہیں. آسان لفظوں میں میں نے فار ایگزامپل کہا جی کہ میں پاکستان میں ہی اپنے پروڈکٹ کو لانچ کرنا چاہتا ہوں, اس کے بعد میں نے اس کو سیو کر لیا. نیکسٹ مجھے اب یہ بتانا ہے کہ کہاں پہ میں اپنے گوگل ایڈ ورڈ کو ڈسپلے کرنا چاہتا ہوں. مطلب کہاں سے مراد یہ ہے, ایک گوگل کے اپنی ویب سائٹس ہیں جو google.com پہ رجسٹرڈ ہیں, یعنی سرچ انجن پہ رجسٹرڈ ہیں ایڈورٹائزرز کمپنی جو گوگل ایڈ ورڈ کے تھرو گوگل پے رجسٹرڈ ہے, یہ ایک نیٹورک ہے. دوسرا ایفیلیٹس کا نیٹورک ہے. ایفیلیٹ کا نیٹورک آسان لفظوں میں یہ ہوتا ہے کہ وہ کمپنیز جو گوگل سے ڈائریکٹلی لنک تو نہیں ہے لیکن گوگل کی پارٹنر ہے. کیا آپ وہاں پہ بھی اپنا ایڈ ڈسپلے کروانا چاہ رہے ہیں یا نہیں کروانا چاہ رہے, یہ ڈپینڈ کرے گا آپ کی اپنی سلیکشن کے اوپر. ابھی فار ایگزامپل میں نے ڈسپلے نیٹورک پہ کلک کیا ہوا ہے, اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ اور کرٹیکل چیز آپ نے دماغ میں رکھنی ہے, جب ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ دیکھا تھا کہ ہاؤ ایڈ ورڈ ورک, تو وہ ساری کی ساری چیز ٹرانسلیٹ ہو رہی تھی ایڈ رینک کے اوپر کہ میری جو گوگل کا ایڈ ورڈ ہے اس کی کوالٹی کیا ہے, ہاؤ گڈ اور بیڈ اٹ از, اور وہ ڈائریکٹلی لنک تھا کہ میں کی ورڈ میں کیا دے رہا ہوں پروڈکٹ کی. یہ وہ کی ورڈ ہے جو میں نے کمپین بناتے وقت یعنی پروڈکٹ کو مارکیٹ کرتے وقت بتانا ہے. اب لیٹ سپوز میرا پروڈکٹ کلوز سے ریلیٹڈ ہے یا میں کہتا ہوں ٹریول سے ریلیٹڈ ہے, تو لیٹ سپوز میں یہاں پہ ٹریول ایڈ کر دیتا ہوں, یعنی میں کی ورڈ 15 سے 20 ایڈ کر سکتا ہوں. اینڈ ناؤ یو کین سی کہ یہاں پہ کلکس اور امپریشن چینج ہو رہے ہیں. دس از ویری کریٹیکل تھنگ جب ہم آڈینس کو ریچ آؤٹ کرنے کی بات کرتے ہیں. کی ورڈ پلیز اے کی رول, سب سے کی رول آپ کے کانٹینٹ کا ہے. دس از واٹ وی کال کانٹینٹ. اس کے بعد اب گوگل آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ جب آپ کا ایڈ بڈ میں آ جاتا ہے تو آپ کتنے پیسے دینا چاہتے ہیں پر کلک. جب ہم نے گوگل ایڈورڈ دیکھا تھا کہ ہاؤ اٹ ورک, تو جو آپ کا ایڈ رینک بنتا تھا وہ دو چیزوں کو ملا کے بنتا تھا, ایک آپ کا کوالٹی اسکور, یہاں پہ کوالٹی اسکور ڈائریکٹلی میپ ہے کی ورڈ سے, نمبر ون. دوسرا تھا آپ کی میکسیمم بڈ, یہ وہ بڈ ہے جو ہم اپنے بجٹ میں سیٹ کرتے ہیں. بائی ڈیفالٹ گوگل آٹومیٹیکلی ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ جو آپ نے بجٹ رکھا ہے اوپر ڈیلی اس میں سے موسٹ آپٹیمائز بڈ کیا ہونی چاہیے. آپ خود بھی بڈ اماؤنٹ سیٹ کر سکتے ہیں لیکن میں ابھی جو سیٹ کرے گا میں آئی ول گو بائی دس. ناؤ کم دا لاسٹ پارٹ کہ مجھے اب وہ ایڈ ڈیزائن کرنا ہے. جب میں نے ایڈ ڈیزائن کرنا ہے جو کسٹمر کو نظر آنا ہے, تو میں نے یہاں پہ کلک کیا تو وہ آپ سے پہلے پوچھے گا جی کہ جب کلائنٹ کلک کرے ایڈ پہ تو کہاں پہ ریڈائریکٹ ہو وہ. تو یہاں پہ مجھے کسی ڈومین کا نام دینا پڑے گا, کسی ویب سائٹ کا نام دینا پڑے گا. فار ایگزامپل میں نے آلریڈی ایک ڈومین رجسٹر کرائی ہوئی ہے, junkiestore.com آپ کی اپنی ویب سائٹ ہو سکتی ہے. پھر آپ بتائیں گے کہ آپ کی ہیڈ لائن کیا ہوگی. ناؤ دس از واٹ آئی ول ایز اے یوزر ول سی, جب میری کی ورڈ سے ریلیٹڈ سرچ آئے گی تو مجھے کیا نظر آئے گا. لیٹ سپوز اب کیونکہ اوپر میں نے کی ورڈ جرنی لکھا تھا, لیٹ می رائٹ ہیئر لو ٹو ٹریول فار ایگزامپل. یہاں میں نے لکھ دیا کہ یہ ایڈ پہ ٹاپ پہ نظر آئے گا, ہیڈنگ ون میں, ہیڈنگ ٹو میں ہی نظر آئے گا الٹرنری ود کمفرٹ. آپ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں. الٹرنری ود کمفرٹ سے مراد ہے کہ میں ٹریول آسانی سے کرنا چاہ رہا ہوں, یعنی جب اس ایڈ پہ کلک کریں گے تو اٹ ول بی سم ہاؤ ریلیٹڈ ٹو یور ٹریولنگ.
या ड्राइविंग से रिलेटेड कोई वेबसाइट है, देन मुझे कुछ डिस्क्रिप्शन देनी है जो यहाँ पे नज़र आएगी। मैं लिखता हूँ कि ट्रैवलिंग अक्रॉस वर्ल्ड हॉलीडेज, ये सारे के सारे वो कीवर्ड्स हैं जो जिनकी बेसिस पे क्लाइंट को आपका एड नज़र आएगा। मैंने इसको यहाँ पे किया सेव, उसके बाद ये मैंने अब कंपेन का पेज कर लिया है कॉन्फ़िगर, उसके बाद मैं सेव एंड कंटिन्यू करूँगा। इसका मतलब है कि मैंने जो कंपेन बनानी थी ना वो बना ली है। अब सेव एंड कंटिन्यू करेंगे तो आई विल बी रीडायरेक्टेड टू लास्ट पेज, दैट विल बी रिलेटेड टू पेमेंट। जब मैं पेमेंट पे आऊँगा तो पेमेंट इंफॉर्मेशन, बिलिंग कंट्री आ जाएगी पाकिस्तान, टाइम जोन आ रहा है 5 आवर प्लस GMT। जो आपने यहाँ पे असल इन्फॉर्मेशन देनी है ना वो ये पेमेंट से रिलेटेड है, दिस इज़ योर क्रेडिट कार्ड इन्फॉर्मेशन। जैसे ही आप अपने क्रेडिट कार्ड की इन्फॉर्मेशन दोगे और यहाँ पे आई एग्री कर दोगे, फिनिश एंड योर एड विल बी क्रिएटेड। व्हाट डज इट ट्रांसलेट टू? इट ट्रांसलेट टू कि आपका कंटेंट अगर रिच हुआ, जो कि ऑब्वियसली मैं अगर सर्च करूँगा तो अगर आपका कॉन्टेंट रिच होगा तो आपका वो एड आपको नज़र आना शुरू हो जाएगा जो हमने बनाया। इसका मतलब ये है कि द मोमेंट यू विल पे द अमाउंट एंड यू सबमिट दिस एड जो हमने बनाया है, वो गूगल के ऑक्शन वाली जो ऑक्शन का प्रोसेस है उसमें आना शुरू हो जाएगा और उसके बेसिस पे आपकी अब एड की रैंकिंग होना शुरू हो जाएगी। अगेन जैसा मैंने आपको पहले बताया था, आई जस्ट वॉन्ट टू रीइटरेट, नो वन नोज एक्सेप्ट ऑब्वियसली जो गूगल में लोग काम करते हैं कि रैंकिंग का एक्चुअल मैकेनिज्म है क्या, यानी जो क्वालिटी स्कोर है वो एक्चुअली कैसे ड्राइव होता है। तो हम सिर्फ ये गेस आउट कर सकते हैं कि जो हमने कीवर्ड्स दिए हैं और जो मोस्ट रेलिवेंट एड्स हैं इनका कुछ कम्बिनेशन है, और इससे ज़्यादा हम कुछ प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। दिस इज़ अ वे टू क्रिएट योर कैंपेन टू प्रमोट योर बिजनेस इन गूगल एडवर्ड।